रहे थे। आइए अब एक ऐसी हस्ती को आपके सामने पेश कर रहा हूँ जिनके ताल्लुक से ये कहा जाए, एक शेर उनकी नज़र कर रहा हूँ खासतौर से, कि एक हकीकत जो बयां करते तो हैं सब लेकिन एक हकीकत जो बयां करते तो हैं सब लेकिन इनका अंदाज बयां दिल में उतर जाता है, इनका अंदाज बयां दिल में उतर जाता है। तो हजरात मैं और एक मजीद एक शेर उनकी नज़र कर रहा हूँ जो गालिबन इंदौर के किसी शायर का है कि तुम यूसुफ़ सानी हो तो बाज़ार में आओ, तुम यूसुफ़ सानी हो तो बाज़ार में आओ, घर बैठे कहीं कोई ख़रीदार मिले हैं, घर बैठे कहीं कोई ख़रीदार मिले हैं। जनाब यूसुफ निज़ामी साहब सुनकर आज की निज़ामत के फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं जनाब साबिर दानिश साहब, और मुझे ऐसा लगता है कि मेरे तारुफ में बहुत ज़्यादा मेरी तारीफ कर चुके हैं, हालांकि मैं इस काबिल नहीं हूँ। गज़ल का मतलब अर्ज कर रहा हूँ। सर पे सबके जुनून तारी है, सर पे सबके जुनून तारी है। अर्ज किया है कि सर पे सबके जुनून तारी है, जुनून तारी है, आज की रात हम पे भारी है, आज की रात हम पे भारी है, भारी है सर पे सबके जुनून तारी है, आज की रात हम पे भारी है। और अगला शेर देखिए कि एक बाजी जो उसने मारी है, एक बाजी जो उसने मारी है, एक बाजी जो उसने मारी है, उसने मारी है, हमने दानिस्तगी में हारी है। वाह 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 वाह, हमने दानिस्तगी में हारी है। एक बाजी, ये दानिस्तगी खूब है भाई, वाह वाह, एक बाजी जो उसने मारी है, हमने दानिस्तगी में हारी, दानिस्तगी से हारी है। बहुत बहुत शुक्रिया। और शेर देखिए कि तुम ना भूलो तुम्हारे माजी को, तुम ना भूलो तुम्हारे माजी, तुम ना भूलो तुम्हारे माजी को, तुम्हारे माजी को हमने माना तुम्हारी बारी है। वाह वाह वाह, हमने माना तुम्हारी बारी है, तुम्हारी बारी है, तुम ना भूलो तुम्हारे माजी को, हमने माना तुम्हारी बारी है। और शेर देखिए कि देख कर उसने खुद को जी भर के, वाह अरे क्या कहने क्या कहने, वाह देख कर उसने खुद को जी भर के, जी भर के, वाह वाह वाह, देख कर उसने खुद को जी भर, जी भर के आईने की नजर उतारी है। क्या कहने भाई, क्या कहने, क्या आईने की नजर उतारी है, देख कर उसने खुद को जी भर के, जी भर के आईने की नजर उतारी, आईने की नजर उतारी है, और अपने महबूब से करें बातें, अपने महबूब से करें बातें, अपने महबूब से करें बातें, करें बातें, पर गजल आज तक कुंवारी है। वाह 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 वाह, शादी हुई नहीं सकती, आज तक कुंवारी है, अपने महबूब से करें बातें, अपने महबूब से करें बातें, पर गजल आज तक कुंवारी है। वाह वाह वाह, और तेरा लहजा जुबान लड़ाता है, तेरा लहजा जुबान लड़ाता है, देखिए कि तेरा लहजा जुबान लड़ाता है, जुबान लड़ाता है, मेरे लहजे में खाक सारी है। वाह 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 वाह, मेरा लहजा जुबान लड़ाता है, सारी है, वाह वाह वाह, मेरे लहजे में खाक सारी है, और जोश कायम था आखिरी दम तक, जोश कायम था, जोश कायम था आखिरी दम तक, जिंदगी हमने यूं गुजारी। अरे सुभान अल्लाह, वाह वाह वाह, जोश कायम था आखिरी दम तक, जिंदगी हमने यूं गुजारी है। और मक्ता देख लीजिए कि दुश्मनों का मलाल क्यों यूसुफ, दुश्मनों का मलाल क्यों यूसुफ, दुश्मनों का मलाल क्यों यूसुफ, दोस्तों का सितम भी जारी है। दुश्मनों का मलाल क्यों यूसुफ, दोस्तों का सितम भी जारी है, सर पे सबके जुनून तारी है, आज की रात आज की रात हम पे भारी है, और देख कर उसने खुद को जी भर के आईने की नजर उतारी है। बहुत उम्दा, बहुत उम्दा। ये दूसरी गजल सुनते हैं, दूसरी गजल का मतलब अर्ज है, दोस्त मेरे जब तेरा वादा वफा हो जाएगा, दोस्त मेरे, दोस्त मेरे जब तेरा वादा, जब तेरा वादा वफा हो जाएगा, बस उसी दिन दोस्ती का हक अदा हो जाएगा। क्या कहने, बस उसी दिन दोस्ती का हक अदा हो जाएगा, दोस्त मेरे जब तेरा वादा वफा हो जाएगा, बस उसी दिन दोस्ती का हक अदा हो जाएगा। और शेर देखिए कि जो दुआएं की उन्हें मकबूलियत मिल जाएगी, जो दुआएं की उन्हें, जो दुआएं की उन्हें मकबूलियत मिल जाएगी, जब खुलूस दिल से एक सजदा अदा हो जाएगा। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, जब खुलूस दिल से एक सजदा अदा हो जाएगा।
اور ظلم جابر ہو تو اپنا سر قلم کروائیے. ظلم جابر ہو تو اپنا سر قلم ظلم جابر ہو تو اپنا سر قلم کروائیے سر قلم کروائیے اس کے آگے سر جھکانے سے وہ خدا ہو جائے گا. اس کے آگے سر جھکانے سے خدا ہو جائے گا. ظلم جابر ہو تو اپنا سر قلم کروائیے اس کے آگے سر جھکانے سے خدا ہو جائے گا. اور مفلسی سے دوستی بڑھنے نہ دینا یار, مفلسی سے دوستی بڑھنے نہ دیتا یار میں, کیا خبر تھی دیکھ کر وہ تو ہی ہوا ہو جائے گا. کیا خبر تھی دیکھ کر تو ہی ہوا ہو جائے گا. اور اپنے احساسات کو اونچا بنانا ہے مجھے, اپنے احساسات کو اونچا بنانا ہے مجھے, اونچا بنانا ہے مجھے, کیونکہ اب بیٹا میرے قد سے بڑا ہو جائے گا. کیونکہ اب بیٹا میرا قد سے بڑا ہو جائے گا, اپنے احساسات کو اونچا بنانا ہے مجھے, کیونکہ اب بیٹا میرا قد سے بڑا ہو جائے گا. اور چھ دیکھیے کہ اس ادا کو اپنے مصروں میں سمانا ہے مجھے, جب میرا محبوب مجھ سے کچھ خفا ہو جائے گا. اور مقتا دیکھیے, اس کی ایک نظر کرم یوسف بقا کا ہے سبب, یوسف بقا کا ہے سبب وہ نگاہیں پھیر لے تو کیا سے کیا ہو جائے گا. دوست میرے جب تیرا وعدہ وفا ہو جائے گا, بس اسی دن دوستی کا حق ادا ہو جائے گا. بہت بہت شکریہ. حکم آئے کہ ترنم سے ایک عدد, تو ترنم سے چند اشعار سن لیجیے. مطلب عرض ہے, رفتہ وہ تیرے نظر, رفتہ وہ تیرے نظر, دل کے جب پار ہو جائے گا. رفتہ رفتہ وہ تیرے نظر دل کے جب پار ہو جائے گا. آپ ملتے رہیں گے اگر, آپ ملتے رہیں گے اگر دیکھنا پیار ہو جائے گا. رفتہ وہ تیرے نظر. اور شعر دیکھیے, سہ رہا ہوں ستم آپ کے, جانتا ہوں ہنسی ہے ستم, سہ رہا ہوں ستم آپ کے, سہ رہا ہوں ستم آپ کے, جانتا ہوں ہنسی ہے ستم. ظلم حد سے گزر جائے گا, صبر ہتھیار ہو جائے گا. ظلم حد سے گزر جائے گا, صبر ہتھیار ہو جائے گا. کوشش دیکھیے, جوست جو
جستجو بن گئی ہے جنون، بہت اچھے، جستجو بن گئی ہے جنون، جستجو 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 بن گئی ہے جنون، جستجو میں دیوانہ تیرا، جستجو میں دیوانہ تیرا، جستجو میں دیوانہ تیرا، دیکھ سنگسار ہو جائے گا، جستجو میں دیوانہ تیرا، دیکھ سنگسار ہو جائے گا، جستجو میں دیوانہ تیرا۔ اور شعر دیکھیے، زندگی کے سفر میں اگر، زندگی کے سفر میں اگر آپ ہوں گے شریک سفر، زندگی کے سفر میں اگر، سفر میں اگر آپ ہوں گے شریک سفر، زندگی کے سفر میں اگر آپ ہوں گے شریک سفر، آپ ہوں گے شریک سفر، گھر میرا گھر نہیں بلکہ وہ، گھر میرا گھر نہیں بلکہ وہ، میرا گھر بار ہو جائے گا، گھر اور گھر بار کا فرق ہے، رفتہ رفتہ وہ تیرے نظر، گھر میرا گھر نہیں بلکہ دل کے جب پار ہو جائے گا، گھر بار ہو جائے گا۔ بہت اچھا، بہت بہت شکریہ۔